नेप्रा ने जुल्म का एक और नोटिफिकेशन जारी कर दिया। महंगी बिजली मजीद 40 पैसे फी यूनिट महंगी। बिजली की कीमत में इजाफा फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में किया गया। इजाफे का इतलाक रवां माह के बिजली बिलों पर होगा। पंजाब में गंदम की इमदादी कीमत 4,700 रुपए मुकर्रर। गंदम की रिलीज पॉलिसी की मंजूरी भी दे दी गई। इस्लामाबाद चोरों डाकुओं के रहमो करम पर 24 घंटों में वारदातों की फिर सेंचुरी। घरों में डकैतियां, राहगीरों से लूटमार, करोड़ों के फंड्स और वसाइल बेकार। 104 वारदातों में शहरी लाखों से महरूम। कारें, मोटरसाइकिलें, रिक्शे सब छीन लिए गए। चक 99 का रिहायशी हसनैन डकैती मुजाहमत पर कत्ल। पुलिस ने रवायती कार्रवाई शुरू कर दी। टोबा में भी जराइम बेशुमार, काबू पाने को कोई नहीं तैयार। एक माह में लूटमार के दौरान 7 अफराद मौत के घाट उतार दिए गए। लड़ाई झगड़े के वाकयात में 14 अफराद जख्मी हुए। डकैती की 63 और चोरी की 94 वारदातें हुई। 40 कारें और मोटरसाइकिलें छीन ली गईं। 60 मोटरसाइकिलें चोरी। फैसलाबाद समेत पंजाब भर में पुलिस चौकियां बहाल। रीजन भर में 38 चौकियों को बहाल कर दिया गया। जिला फैसलाबाद की 22, झंग की 11 और टोबा की 5 चौकियां बहाल हुई। जिला चिन्योट की 15 चौकियों में से एक चौकी भी बहाल न हो सकी। डीपीओ अब्दुल्ला अहमद ने तीनों तहसीलों के मुतल्लिका पुलिस अफसरान को तलब कर लिया। जिला फैसलाबाद में पंजाब हाईवे की 15 चेक पोस्टों के बहाली की स्कीम इल्तिवाक का शिकार। चेक पोस्टों की बाउंड्री वॉल का काम मुकम्मल न हो सका। तामीराती कामों पर 3.5 करोड़ लागत आनी थी। फंड्स की किल्लत के बायस काम न हुए। स्मोक बन गई रोग। स्मोक इमरजेंसी पर अमल जारी। डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल टोबा में स्मोक वार्ड कायम। एमएस डॉक्टर काशिफ ने कहा, स्मोक वार्ड में 10 बेड लगाकर ऑक्सीजन सिलेंडर भी नस्ब कर दिए हैं। फैसलाबाद में डेंगू मच्छर के डंक तेज। 24 घंटे में 14 अफराद को हॉस्पिटल पहुंचा दिया। रवां साल मुतासिरा मरीजों की तादाद 520 हो गई। समुंदरी के शहरियों में गुर्दों का मरज बढ़ने लगा। पंजाब हुकूमत की हिदायत पर मरीजों को फ्री डायलिसिस की सहूलियात फराहम करने का सिलसिला भी जारी। हर माह 300 से ज्यादा मरीजों को डायलिसिस की फ्री सहूलत फराहम की जा रही है। उधर जहां के हलाल अहमद हॉस्पिटल को तहसील हॉस्पिटल का दर्जा देने का फैसला। फिजिबिलिटी रिपोर्ट वजीर आला को भिजवाने के लिए सीईओ हेल्थ को अहकामात जारी। कमिश्नर सिल्वर सईद का दौरा चिन्योट। ई रजिस्ट्रेशन सेंटर का इफ्तिताह। डीएचक्यू हॉस्पिटल में इमरजेंसी समेत मुख्तलिफ वार्ड का मुआयना किया। अद्वियात की दस्तयाबी, मरीजों से इलाज मुआवजा की सहूलियात का पूछा। सिल्वर सईद का अल्ट्रासाउंड कैंप और आरएसी चक 4 का भी दौरा। नई बिल्डिंग, नए वार्ड्स और वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट का भी इफ्तिताह किया। तालीमी बोर्ड फैसलाबाद में मैट्रिक इम्तिहानात के लिए दाखिलों का शेड्यूल जारी। मैट्रिक इम्तिहानात 1 मार्च 2024 से शुरू होंगे। दाखिला फॉर्म 15 नवंबर से वसूल किए जाएंगे। सिंगल फीस के साथ दाखिला भेजने की आखिरी तारीख 12 दिसंबर मुकर्रर, जबकि मैट्रिक दूसरे सालाना इम्तिहान 2023 के रिजल्ट का ऐलान 18 नवंबर को किया जाएगा। सरकारी अराजी की नीलामी का मामला। एफडीए और पीटीसीएल आमने सामने। एफडीए के जेर इंतजाम मिल्लत टाउन में पीटीसीएल को ट्रेनिंग सेंटर के कयाम के लिए 21 किनाल रकबा अलॉट हुआ। पीटीसीएल ने अलॉट शुदा रकबा की नीलामी के लिए तशहीर कर दी। एफडीए ने पीटीसीएल को गैर कानूनी नीलामी से रोक दिया। अलॉट शुदा प्लॉट पीटीसीएल नीलाम करेगा। पीटीसीएल डट गया। फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी माली मुश्किलात का शिकार। मुलाजमीन कम, फिर भी तनख्वाहों की अदायगी मुश्किल हो गई। मुलाजमीन कम से कम तनख्वाह के हुकूमती इकदाम से भी मुस्तफीद न हो सके। तनख्वाह 22,000 के हिसाब से बनाई जाने लगी। शहर की सफाई मुतासर होने का खदशा। फैसलाबाद में जुल्फिकार शाहिद रोड से मुल्हिका राजबाग गंदगी के ढेर में तब्दील।
راجباغ کے ارد گرد مٹی کے ڈھیر لگ گئے، اڑتی دھول مٹی فضائی آلودگی میں بھی اضافہ کرنے لگی، محکموں کی نااہلی رہائشیوں کے لیے مسائل پیدا کرنے لگی۔ جھنگ کے سلطان شاہ قبرستان کی حالت انتہائی ابتر، قبرستان کی چار دیواری ٹوٹ گئی، قبرستان آوارہ جانوروں کی آماج گاہ بن گیا، سیوریج کا پانی بھی قبروں کا رخ کرنے لگا۔ جھنگ میں سیوریج مسائل کے حل کے لیے کمرشل پراپرٹی کے مالکان کو بلز بھی ادا کرنا ہوں گے۔ میونسپل کمیٹی نے کمرشل پراپرٹی مالکان کو سینیٹیشن بلز بھجوا دیے، میونسپل کمیٹی میں بلنگ ڈپارٹمنٹ بھی قائم کر دیا گیا۔ سرکاری محکموں میں رابطوں کا فقدان شہریوں کے لیے درد سر، محکمہ ایکسائز ڈاک خانوں میں جمع کرائے جانے والے گاڑیوں کے ٹوکن ٹیکسز کو ماننے سے انکاری، ڈاک خانوں میں ادائیگی کے باوجود گاڑیاں ڈیفالٹرز کی فہرست میں موجود، پوسٹ ماسٹر جنرل پنجاب سے تصدیق کا عمل بھی انتہائی سست روی کا شکار۔ فیسکو نئے دفاتر میں لیٹ بلنگ سے پریشان صارفین کی سنی گئی، فیسکو نے 50,000 سے زائد بل آن لائن سیگریگیٹ کر دیے، بلوں میں کمی نئے دفاتر کی لیٹ ریڈنگ کی وجہ سے کی گئی۔ ٹوبا کے شہریوں کو پاسپورٹ بارے معلومات کے لیے دفتر نہیں جانا پڑے گا، ریجنل پاسپورٹ انتظامیہ نے شہریوں کی سہولت کے لیے اسپیشل معلوماتی کاؤنٹر بنا دیا، شہری دفتر آنے سے پہلے فون پر معلومات حاصل کر سکیں گے۔ مینجمنٹ ڈائریکٹر واسا عامر عزیز اور یونیسیف واش پروگرام کے چیف ہائلی گاشا نے واٹر سپلائی سسٹم کی اپ گریڈیشن کا افتتاح کر دیا، پروجیکٹ یونیسیف کی جانب سے گرانٹ ان ایج کی مد میں 9 کروڑ 44 لاکھ روپے کے فنڈ سے مکمل کیا گیا۔ انتخابات مقررہ تاریخ پر ہی ہوں گے، پیپلز پارٹی جمہوری نظام کمزور نہیں ہونے دے گی، پی پی رہنما سید حسن مرتضیٰ کی صاحبزادہ خواجہ نعیم الدین سیالوی کے ہمراہ چنیور میں پریس کانفرنس، بولے پیپلز پارٹی پنجاب میں بھرپور انتخابی مہم چلا رہی، نون لیگ ایوان فیلڈ کو لیول پلاننگ فیلڈ سمجھ بیٹھی۔ فیصل آباد میں لیگی رہنما اور امیدوار پی پی 117 خواجہ محمد رضوان متحرک، اپنے حلقے کی یونین کونسل 122 کا دورہ، چیئرمین حاجی صدیق انصاری نے میزبانی کی، خواجہ محمد رضوان نے اہل علاقہ سے گھر گھر پہنچ کر ملاقاتیں کی، عام انتخابات میں شیر کے نشان پر ٹھپا لگانے کی اپیل کی۔ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد عبداللہ نیّر شیخ کا تانزیہ والا کا دورہ، مختلف اداروں کا جائزہ، اسپورٹس کمپلیکس میں اسپورٹس میلہ کا افتتاح بھی کیا، کھلاڑیوں سے ملاقات، والی بال میچ بھی دیکھا، عبداللہ نیّر شیخ کا بلال شہید پارک کا بھی دورہ، انتظامات کا بھی جائزہ لیا۔ سٹی پولیس آفیسر فیصل آباد محمد علی ضیاء کا اسپیشل پولیس اسٹیشنز کا دورہ، تھانہ کوتوالی اور تھانہ فیکٹری ایریا میں سہولیات کا جائزہ لیا، ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر اور متعلقہ تھانوں کے سرکل افسران بھی موجود تھے، سی پی او نے اسپیشل پولیس اسٹیشن کی فرنٹ ڈیسک بلڈنگ کا بھی جائزہ لیا۔ سانحہ جڑاوالا کے بعد امن و امان کے قیام میں مذہبی رہنماؤں کا اہم کردار، ڈپٹی کمشنر عبداللہ نیّر شیخ کی زیر صدارت فیصل آباد میں ضلعی بین المذاہب ہم آہنگی کمیٹی کا اجلاس، سی پی او علی ضیاء، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل ڈاکٹر شہاب سمیت دیگر شریک ہوئے، سٹی پولیس آفیسر فیصل آباد محمد علی کی بھی امن کمیٹی کے وفد سے ملاقات، اجلاس میں مولانا فیض رسول، مولانا یاسین ظفر، مولانا ضیاء مدنی، سید جعفر شاہ نقوی شامل، انجمن تاجران، کرسچن وفد، پاسٹر ایمرک جوزف اور دیگر کمیٹی ممبران نے شرکت کی۔ ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک سلیم اللہ کا پاکستان ٹیکسٹائل ایکسپورٹر ایسوسی ایشن فیصل آباد کا دورہ، برآمد کنندگان سے ملاقات کی، اہم امور پر بات چیت، پیٹرن ان چیف پاکستان ٹیکسٹائل ایکسپورٹر ایسوسی ایشن خرم مختار موجود تھے، ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک سلیم اللہ کی چیمبر آف کامرس بھی آمد، صنعت کاروں اور کاروباری شخصیات سے ملاقات، تجارت اور بینکوں سے متعلق مسائل پر گفتگو۔ فیصل آباد میں چناب لمیٹڈ کی جانب سے کامیابی کے سفر کا دوبارہ آغاز، چیئرمین میاں محمد لطیف کی تقریب میں خصوصی شرکت،
स्टेट बैंक के डिप्टी गवर्नर सलीमुल्ला और सदर HBL मोहम्मद औरंगजेब भी शरीक हुए। इस मौका पर इंडस्ट्रियल और तमाम शुरका को फैक्ट्री का दौरा करवाया गया। जंग में मुफक्किर पाकिस्तान अलामा डॉक्टर मोहम्मद इकबाल को खराज अकीदत पेश करने के लिए पेन स्कूल में तकरीब CEO एजुकेशन मोहम्मद सरवर ने खसूसी शिरकत की। तलबा और तालिबात की जानिब से तकारीर और टैबलोज के जरिए अफकार इकबाल पेश। उधर शोरकोट सिटी के गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल में भी योम इकबाल की तकरीब। प्रिंसिपल गजनफर अब्बास काटिया, असातिज़ा और बच्चों की शिरकत। फैसलाबाद में रवायती अंडों की बजाय गुलाम मोहम्मदाबाद के अफलातून अंडे के चर्चे जुबान ज़दे आम हैं। साइज में छोटा मगर प्रोटीन से भरपूर अंडा लोगों की खास पसंद बन गया। दुकानदार का कहना है अंडों में साइज के हिसाब से छोटा है, इसलिए इसका नाम अफलातून रखा है। और दूसरा जंग स्पोर्ट्स मेला खत्म, खिलाड़ियों और मुंतजमीन में इनामात तकसीम। तकरीब में डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला खुर्रम नियाजी, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अबू बकर, CEO जिला काउंसिल आदिल रांझा और दीगर शरीक। फरवरी में तीसरा जंग स्पोर्ट्स मेला करवाने का ऐलान।